इल्लाह चिगवी सुख सोई सुख सोई। अल्लाह अकबर। इब्न मसूद फरमाई माहिदना ज़ालिका फी अहदिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माहिदना ज़ालिका फी अहदिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ओ खल्कु या साथे तूल उम्र द मोहम्मद अरबी मुंग गुलामी करे दा, मुंग खिदमत न कर दी, लेकिन कम तरीके सरा चिन्हन तासो जिक्र अज़कार कवाए अल्लाह शाहिद दे तमाम उम्र के मंग द मोहम्मद अरबी तो मजलिसुन के दासी तरीके सरा जिक्र मंग न दे करे नमक के सोई जनाइम दखपले खुलेना और बल्कि जद चाको नकल कोम देबनी मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु मंग तपोस को इब्न मसूद से बा कि यौ सड़े इबादत की यौ दासी तरीक़े ईजाद की चा जनाब रसूलुल्लाह नी करी, सहाबे किरामो नी करी, अइम्मे मुज्तहिदीन नी करी, और इन यौ सड़े पासी अगा कारी खैर गणी सवाब गणी और अगा इंसान की नागीबानी सफत वदा। इब्न मसूद फरमाई वमा अराकुम इल्ला मुब्तदिईन। दा पतो दी चादा इब्न मसूद रजी अल्लाह ताला मा अराकुम इल्ला मुब्तदिईन। ओ खल्कु तासो मुतालिक मा दा पतो दा च तासो बिदतियान ये तासो बिदात उकरल वली ठीक दा जिक्र खुदे लेकिन द मोहम्मद अरबी द तरीके खिलाफ दे। और बाज रिवायत को राजी इब्न मसूद अखपल जोले द काम न डककरा और खलक जमात ने विस्ता मालूमीगी आशिक़ी रसूल सोख दे अगी तरीका तर्जी जिंदगी तर्जी जंद द मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द तरीके मुताबिक हुई। गम खादी दायद माशूम पैदाइश दायद माशूम सुनत दायद माशूम कोई दना दायद माशूम वादा दा टोली खुशहाले द चाब तरीकी भी न निजात पदी के दे और कना आबाई और अजदादी तरीकों के दे। बहरहाल चूंकि मां चिकम मौजू आयत वे लो जागे तराजम बहरहाल अर्ज में दाओ कि बुनियादी तौर सरा द इंसान पुजर की और अल्लाह रब्बुल इज्जत दा दरबारुना मसाजिद दा च आबादीगी न पकम अकीदे आबादीगी चल इंसान दा अकीदवी चल अल्लाह पर सिफातों के द खुदैसो की सदार अल्लाह पर सिफातों के द खुदैसो शरीक सिर्फ यौ सिफत आज करकुम लिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्ज़। अल्लाह ही पर कब्जा की दी अल्लाह ही पर इल्म की दी आगा राजुना चिदाए ताल्लुक आसमान नु सर दे आगा राजुना चिदाए ताल्लुक इसम को सर दे इन हर चीज बांधी कि जाहिर दे और के पना दे बेद असबाबो बेद आलातो सोख दे खबरदार द मरीज पर मरज सो खबरदार दे द गमजन पर गमजने बांधे सो खबरदार दे द गरीब पर गुर्बत बांधे सो खबरदार दे और द परेशान इंसान पर परेशाने सो खबरदार दे हक इंसाफ दादे चिकम जात दार चाद हार ना खबरदार दे इंसाफ दादे ईमान दादे इंसान अकबल पर जबान बांधे अगर जात तो जगह हुई अगर जात तो या मदद हुई यारा मदद से हुई कम जात दे पर पटा बांधे खबरदार दे अगर सोख दे न दा की दराशी न बाकी मसला बटोल राशि नन सबा हजरात वही कहना भाई जी वो औलियाए किराम हजरात औलियाए किराम उता दात पति जो सोख रागे और सोख ला सोच मजारी वली तराशी वली से तो पतो लगी चपलान के ऐसे अब रागले दे नच दाद शिरक जड़ दौर के नदा दारसिस बाने खबरदार सोख दे अगर सोख दे चाहे तो पतो लगी कि सोख जमा दरबार तरागल दे चा जमाल दरबार चक्कर बोले दे चा मात चगा बोलदा चा मात दातन दे पसम कह दे अगर चा जात दे और दा सिफत अल्लाह पाक अंबिया तो हम कुरान पाक
حضرت سلیمان علیہ السلام یو واقعہ ذکر. سلیمان علیہ السلام هغه پیغمبر دی الله پاک د نعمتونو دواړه جمع کړ دي. یو نعمت نبوت او رسالت دی. نبوت نپستا ملک و بادشاہی سلطنت اور بادشاہی هم داسې عجیب دا د چا بادشاہی صرف انسانان وی د حضرت سلیمان علیہ السلام بادشاہی انسانان هم دا جنات باندې هم دا او درندو پرندو باندې هم دا ہر چا باندې سلطنت دی بادشاہی دا. یو وقت دی حضرت سلیمان علیہ السلام په سفر روان دي اور سفری وقت کې ابتداء سفر کې حضرت سلیمان علیہ السلام د خپل نوکرانو حاضری اخلي. حاضرې په دوران کې یو پرنده چایته هدهد وی او هدهد پرنده نشته. حضرت سلیمان علیہ السلام خپل مرګرو ته چې مالی الا ارل هدهد ام کان من الغائبین. حضرت سلیمان فرمائے چو مرګرو او دوستانو مالی الا ارل هدهد سدینن چې زماغه نوکر نشته چې نومې هدهد دی. ام کان من الغائبین یا دلته دې ما تنخکاری یا نن د سرنا غیر حاضر دې موجود نه دی. کہ پیغمبر جندے پیغمبر عالم الغیب وے ہدہد پرندہ بد پٹا پات کیدا. ہاں جی مالی لا ارل ہدہدا ام کان من الغائبین سوجدا ہدہد نشتے اور زی نوینم چرت لار بلا اجازتا لو عذبنه عذابا شدیدا او لأذبحنه او لیاتینی بسلطان مبین. داغینن خیر نشتے چراشی ذبح کوم بے وضربتو باسم سخت ترین سزا برکوم یا پدی شرط باندی چاہیے حجت اور دلیل متیقن وی. صحیح خبر ہے کہ حضرت سلیمان عالم الغیب دے ہدہد پہ پٹے دا اور کہ ہدہد اللہ اکبر کہ حضرت سلیمان علیہ السلام باوجود نبوتنا عالم الغیب نہ دے او کہ منگوی چنن دی زمانے بزرگان کہ جندی نون پتہ نہ لگی اور پس امرنا خصال ہی نشی پیدا کے دے من گستاخ دا خود قرآن ترجمہ شو منگوی یا ساتھ ہے تمام انسانانو کی چا درجہ اوچت دا